सोचिए एक शहर जहां क्रिमिनल पुलिस से भागते हैं और फिर एक आदमी पैदा होता है जो पुलिस को ढूंढता है। कराची की गलियों में मोटरसाइकिल पर घूमता हुआ एक शख्स, आज कौन सा पुलिस वाला जिंदा मिलेगा। ये कहानी सिर्फ कत्ल की नहीं, ये कहानी है बदले की, सिस्टम के जवाल और एक ऐसे आदमी की जो कानून के खिलाफ जंग बन गया। उसका नाम था फ़हीम कमांडो। फ़हीम फारूकी फ़हीम कमांडो कैसे और क्यों बना, 100 पुलिस ऑफिसर्स को क्यों मारा और फ़हीम का अंजाम क्या हुआ, ये सब आपको हम इस कहानी में बताएंगे। मैं हूं चौधरी उमर, आप देख रहे हैं रियल क्राइम केसेस। सच देखना है, सब्सक्राइब करें। फ़हीम कमांडो सिर्फ कराची का नाम नहीं था, वो धीरे धीरे पाकिस्तान के सबसे खौफनाक सिंबल बन चुका था। कहा जाता है 100 से ज्यादा पुलिस वालों को कत्ल किया, और ये कत्ल खामोशी में नहीं होते थे। वो थाने फोन करता और सिर्फ इतना कहता, मैं आ रहा हूं, और फिर शहर की किसी गली में किसी वर्दी का रंग लाल हो जाता। ये कहानी सिर्फ कराची की नहीं रही, इसके तार लंदन, मुंबई और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स तक जुड़ा बताया गया है। पावर, ऑर्डर्स और शहरों के बीच चलती खामोश जंग। मगर असली सवाल यहाँ से शुरू होता है, क्या फ़हीम पैदा ही कातिल हुआ था या फिर उसे धीरे धीरे बनाया गया? क्या ये सिर्फ एक आदमी की कहानी है या फिर एक पूरे सिस्टम का आईना? क्योंकि जब कानून खुद खौफ पैदा करने लगे तो फिर कुछ लोग कानून के दुश्मन बनकर पैदा होते हैं, और फ़हीम कमांडो शायद उन्हीं में से ही एक था। फ़हीम कमांडो का असल नाम फ़हीम फारूकी था। नॉर्थ नाज़िमाबाद शहर का वो हिस्सा जहां ज्यादातर कहानियां कॉलेज, नौकरी और बेहतर मुस्तकबिल पर ख़त्म होती हैं। फ़हीम पढ़ा लिखा था, इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड, बीकॉम ग्रेजुएट। उसका भाई पुलिस में एएसआई था। ये कोई क्राइम फैमिली नहीं थी, ना ही किसी जंग का वारिस। ये एक मिडिल क्लास एजुकेटेड घराना था, जहां इज्जत, डिसिप्लिन और कानून से दूर रहना जिंदगी का कानून समझा जाता था। पुलिस ने फ़हीम को 2 मरतबा पकड़ा, मगर दोनों दफा सिर्फ एक वजह से छोड़ दिया। ये तो बहुत शरीफ लगता है, साफ सुथरा चेहरा, बेदाग जुबान, आंखों में कोई खौफ नहीं। मगर अक्सर सबसे खतरनाक खौफनाक तूफान खामोश समंदर से उठता है, और फ़हीम के चेहरे के पीछे शायद आने वाले तूफान के पहले आसार छुपे हुए थे। क्योंकि जब शराफत को बार बार शक बनाया जाए और इज्जत को निशाना, तो फिर नकाब पहनना सिर्फ चॉइस नहीं रहता, जरूरत बन जाता है। जवानी के दिनों में फ़हीम शहर की स्ट्रीट पॉलिटिक्स से आसानी से मुतासिर हो गया। गली के लड़के, स्कूल के बच्चे, नारे, पथराव और जलती हुई बसेस, ये सब उस वक्त खेल लगता था। मगर फिर पुलिस आई, हवालात, सख्त अल्फाज, धमकियां, मारपीट, छोटी सी जगह में जिंदा रहने का सबसे पहला सबक। लेकिन जब सारे बच्चे कुछ घंटों के बाद बिना किसी नतीजे के छोड़ दिए गए, तो फ़हीम के जहन में एक खतरनाक ख्याल पैदा हुआ, अगर हम इतना सब करके भी बच गए हैं तो फिर हम कुछ भी कर सकते। ये सिर्फ गलत फहमी नहीं थी, ये खौफ के टूटने का लम्हा था। और जब इंसान के अंदर का खौफ मर जाए तो फिर ना कानून बचता है, ना हद। उस दिन फ़हीम ने किसी को कत्ल नहीं किया, उस दिन सिर्फ एक चीज मरी, उसका डर। और जब डर मर जाए तो फिर नकाब पहनना सिर्फ वक्त का सवाल होता है। यहाँ से फ़हीम फारूकी धीरे धीरे फ़हीम कमांडो बनने लगा। 1992 कराची ऑपरेशन, ये सिर्फ एक सिक्योरिटी ड्राइव नहीं थी, ये शहर की रूह पर गहरा जख्म। फ़हीम ने ये सब अपनी आंखों से देखा, घरों में दरवाजे तोड़कर घुसना, खवातीन की बेहुरमती, जवानों को बाजू से पकड़कर घसीट कर ले जाना, और फिर बिना अदालत, बिना गवाह, सिर्फ एक लफ्ज, एनकाउंटर। ये मंजर सिर्फ खबरों में नहीं थे, फ़हीम के घर के दरवाजे पर भी रोज दस्तक होती, वालिद को बुलाया जाता, भाई से सवाल होते, रिश्तेदारों के घर चक्कर लगते, रोज का खौफ, रोज की तौहीन। यहाँ कहीं फ़हीम के अंदर एक ऐसा फैसला पक्का होने लगा, अब मैं पुलिस से बदला लूंगा। मगर यह फैसला सिर्फ गुस्से का नतीजा नहीं था, ये जहनी तब्दीली थी। गुस्से से ज्यादा ये यकीन बन चुका था कि जब कानून खुद पर जुल्म करे तो फिर बदला सिर्फ जुर्म नहीं रहता, मिशन बन जाता। उस दिन के बाद फ़हीम फारूकी सिर्फ पुलिस से नफरत नहीं करता था, वो पुलिस को अपना दुश्मन मान चुका था। और जब दुश्मन वाज़ेह हो जाए तो जंग सिर्फ वक्त का सवाल नहीं होती। फ़हीम सिर्फ जज्बाती नहीं था, वो समझ चुका था सिर्फ नफरत से जंग नहीं जीती जा सकती, उसे ट्रेनिंग चाहिए थी। इसी तलाश ने उसे अफगान जहाद के उन कैंपसेस तक पहुंचाया जहां जंग सिर्फ सिखाई नहीं जाती, जीती जाती। काबुल, कंधार, यहाँ फ़हीम को बंदूक से पहले डिसिप्लिन सिखाया गया,
آٹومیٹک ویپنز کب کہاں کتنی دیر، اربن ویلفیئر، تنگ گلیوں میں گھوم کر غائب ہو جانا، اسکیپ روٹس، ہر لمحے کے بعد دوسرا راستہ، روف ٹاپ موومنٹس، زمین پر پھنسنا نہیں اوپر سے کھیلنا، اور یہ سب سے خوفناک سبق، ٹارگٹ کلنگ، نام، وقت، جگہ اور صرف ایک موقع۔ یہاں فہیم فروکی نے اپنی پوری پہچان پیچھے چھوڑ دی، اور جب وہ واپس لوٹا تو وہ صرف ایک غصے سے بھرا ہوا لڑکا نہیں تھا، وہ فہیم کمانڈو بن چکا۔ اب وہ پولیس کے مقابلے کے لیے تیار تھا، صرف بندوق کے ساتھ نہیں، دماغ کے ساتھ۔ اور جب ٹریننگ اور یقین مل جائیں تو پھر شہر بیٹل فیلڈ بن جاتا ہے۔ کراچی کا سب سے مشہور انکاؤنٹر اسپیشلسٹ بہادر علی، پولیس انکاؤنٹر کا پوائنر، سخت، بے رحم اور پولیس کے اندر ایک سمبل۔ اس دن فہیم کمانڈو کو سیدھا پیغام ملا، اسے ختم کرو۔ پلاننگ شروع ہوئی، سرویلنس ہوئی، فون کالز ٹریک ہوئے، شہر پر گھٹا چھا گئی۔ سب کچھ پولیس کے مطابق چل رہا تھا، مگر فہیم اب وہ لڑکا نہیں رہا تھا جو گھبرا جاتا۔ رات کا ایک لمحہ، پولیس گاڑی رکتی ہے، اچانک دھماکہ، اور پھر تین طرف سے فائرنگ، نہ وارننگ نہ موقع، صرف ٹرینڈ شاٹس، میڈ بلٹس۔ بہادر علی اور اس کے ساتھی وہیں گر گئے۔ اس دن صرف ایک انکاؤنٹر نہیں ہوا، اس دن کراچی پولیس کے اندر خوف پیدا ہوا، کیونکہ پہلی مرتبہ کسی نے انکاؤنٹر سسٹم کو پلٹ کر جواب دیا تھا، اور شہر نے یہ بھی سمجھ لیا فہیم کمانڈو اب صرف ایک نام نہیں، وہ لیجنڈ بن چکا، ایک ایسا لیجنڈ جو پولیس کو بھی سوچنے پر مجبور کر رہا تھا۔ فہیم کمانڈو کا بھائی مزمل فاروقی کراچی چھوڑ چکا تھا، اسلام آباد شفٹ ہو گیا تھا۔ سوچا تھا شہر، سیاست اور خوف سب پیچھے رہ جائے گا، مگر سسٹم یادیں نہیں بھولتا۔ ایک دن پولیس ریڈ ہوئی، بحث ہوئی، سوال جواب ہوئے، اور پھر کوئی وارننگ نہیں، کوئی ارسٹ نہیں، سیدھی فائرنگ۔ مزمل فاروقی وہیں مار دیا۔ فہیم کو بس اتنا بتایا گیا، تمہارا بھائی نہیں رہا۔ اسے جنازہ تک اٹینڈ کرنے نہیں دیا گیا، نہ آخری دیدار، نہ دعا، نہ مٹی۔ اس لمحے فہیم کے لیے صرف ایک رشتہ نہیں ٹوٹا، اس دن ہر واپسی کا راستہ بند ہو گیا۔ اب نہ صلح ممکن تھی، نہ قانون پر یقین، نہ رحمت کی امید۔ اس کے بعد فہیم کے لیے صرف ایک قانون رہ گیا، جہاں پولیس والا دکھے، چھوڑنا نہیں۔ اس دن کے بعد فہیم کمانڈو بدلہ نہیں لے رہا تھا، وہ جنگ لڑ رہا تھا، اور جب جنگ ذاتی ہو جائے تو پھر کسی کا جیتنا موت کے بغیر ممکن نہیں ہوتا۔ 1995 فہیم کمانڈو آخر کار گرفتار کر لیا گیا۔ جگہ CIA صدر، 3rd ڈگری، لمبے سوال، سخت رویے، اور پھر ایک دن اچانک فیصلہ ہوا۔ فہیم کو جیل سے نکالا گیا، بہانہ دیا گیا نشاندہی کے لیے، مگر ایک بات واضح تھی، فہیم کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں بندھی ہوئی تھی۔ گاڑی چلی، رات گہری ہوتی گئی، اور پھر پولیس انکاؤنٹر۔ یہ لفظ اگلی صبح اخباروں کی سرخیوں میں تھا۔ میڈیا نے جو تصویر دیکھی اس میں فہیم زمین پر پڑا تھا، ہاتھ اب بھی ہتھکڑیوں میں بندھے ہوئے تھے، اور دعویٰ یہ تھا مقابلہ ہوا۔ سوال اسی لمحے پیدا ہو گیا، ہتھکڑیوں میں بندھا آدمی کس طرح مقابلہ کر سکتا ہے؟ اگر وہ مجرم تھا تو عدالت موجود تھی، مگر فیصلہ عدلیہ نے نہیں دیا، گولی نے دیا۔ فہیم کمانڈو مار دیا گیا، مگر اس کی موت نے شہر کو محفوظ نہیں کیا، صرف ایک اور کہانی پیدا کرتی، ایک ایسی کہانی جو آج بھی جوابوں سے زیادہ سوالات چھوڑتی ہے۔ فہیم کمانڈو صرف ایک قاتل نہیں تھا، وہ سسٹم کی ناکامی کا نتیجہ تھا۔ اگر وہ مجرم تھا تو عدالت موجود تھی، قانون لکھا ہوا تھا، فیصلہ ہونا چاہیے تھا، مگر جب قانون خود قتل کا راستہ چنے تو پھر فہیم کمانڈو پیدا ہوتے ہیں۔ فہیم کے مرنے کے بعد بھی کراچی میں خون بہنا بند نہیں ہوا، نام بدلتے گئے، چہرے بدلتے گئے، مگر طریقہ وہی رہا، اور سوال اب بھی زندہ ہے، فہیم کو مار کر کیا واقعی شہر محفوظ ہو گیا؟ یہ تھی کہانی فہیم کمانڈو کی۔ اگر آپ کو یہ خوفناک کہانی، خوفناک گینگسٹر کی پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ تھرلنگ ایپیسوڈ میں۔ خدا حافظ۔